श्रोताओं, बेहद खुशी की बात है कि इस समय हमारे साथ हैं अल्पसंख्यक कार्य मंत्री श्रीमती नजमा हेपतुल्ला जी। उनके परिचय की कोई आवश्यकता नहीं है, हमारे सभी श्रोता उनके बारे में बखूबी जानते हैं। आपका हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। थैंक यू। नजमा जी, वर्तमान सरकार के 2 वर्ष पूरे होने जा रहे हैं जी। अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय है, उसका जो मुख्य उद्देश्य है वो किन के लिए है और क्यों है? ऐसा है, पहले ये सोशल एम्पावरमेंट या सोशल वेलफेयर मिनिस्ट्री का एक हिस्सा था, फिर ये अलहदा हुआ और अलहदा होने के साथ साथ मेरे मंत्रालय में 6 माइनॉरिटीज आती हैं, मुस्लिम्स, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट, सिख, पारसी और अब जैन शामिल हो गए। इनमें हम ये देखते हैं कि कमी कहाँ है। जब मैंने इस मंत्रालय का भार संभाला तो मेरे सामने एक सवाल था कि क्या मुझे करना है। हमारी पार्टी का जो मैनिफेस्टो है वो एक कमिटमेंट होता है हर पार्टी का। मैंने उसके लिहाज से अपने प्रोग्राम बनाए, उसमें मेन फोकस एजुकेशन पे, शिक्षा पे है और महिलाओं की शिक्षा के ऊपर है। तो हमारी स्कॉलरशिप की स्कीम चल रही थी जी। तो हमने सोचा कि इस स्कीम में हम क्या बेहतरी कर सकते हैं। तो हमने डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर की बात की। एक प्रधानमंत्री ने प्रोग्राम दिया था, नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल का इस्तेमाल किया ताकि बच्चे डायरेक्टली स्कॉलरशिप के लिए फॉर्म भर सकें। उसमें पूरी उनकी तफसील होती है, डिटेल होती है। लड़कियों का जहाँ तक ताल्लुक है 30% की बात थी, हम तकरीबन 46% लड़कियों को स्कॉलरशिप दे रहे हैं और लड़कियां कर भी बहुत अच्छा रही हैं। प्रधानमंत्री का कहना है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो बेटियां पढ़ रही हैं। उसके साथ साथ दूसरा जो खास फोकस था वो ये था कि हम खाली अगर उनको पढ़ा देते हैं और कोई हुनर नहीं सिखाते तो वो कैसे अपनी जिंदगी अच्छी तरीके से गुजार सकते हैं। तो स्किल डेवलपमेंट के ऊपर काफी फोकस था। इस सरकार का पूरा प्रधानमंत्री ने स्किल डेवलपमेंट की मिनिस्ट्री बनाई, अलग से फोकस किया। तो मेरा फोकस भी स्किल डेवलपमेंट पे है। हमारी की स्कीम थी सीखो और कमाओ, उसके साथ साथ उसके अलग अलग वर्टिकल्स मैंने बनाए। मानस मौलाना आजाद नेशनल एकेडमी फॉर स्किल्स जो अलग अलग चीज़ों की स्किल देती। फिर जो बच्चे ड्रॉप आउट हो जाते हैं, जिनके पास कोई सर्टिफिकेट नहीं होता एजुकेशन का, जो आधे रास्ते छोड़ देते हैं, वो काफ़ी माइनॉरिटी के बच्चे स्कूलों में ही छोड़ देते थे और कुछ न कुछ दूसरे छोटे मोटे धंधों में लग जाते थे। मदरसे के बच्चे थे, मगर मदरसे के पढ़े हुए या इसी तरह के दूसरे इंस्टीट्यूशन समाज के लोग चलाते, उनके बच्चे वो भी तो उन्हें एक सस्टेनेबल लाइवलीहुड के लिए कुछ करना चाहिए। तो नई मंजिल करके मैंने नई स्कीम बनाई। लोग बहुत खुश हैं इस स्कीम से, क्योंकि हम उन जगहों पर जा रहे हैं जहाँ आज तक कोई कभी गया नहीं है। और मैं एक बात आपको यहाँ कहूँ कि जो हमारी नई मंजिल की स्कीम है, ये स्कीम को जब हमने लॉन्च करा, उसका पायलट प्रोजेक्ट, तो वर्ल्ड बैंक को ये हमारी स्कीम इतनी पसंद आई कि उन्होंने हमें $50 मिलियन का लोन इस स्कीम के लिए दिया है। और ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और दूसरी जो एक खास बात इसकी है कि ये जो पैटर्न है हमारा, जो हमारा मॉड्यूल है इन मदरसों में तालीम देने का, जिनके साथ हम सर्टिफिकेशन भी देते हैं और उन्हें स्किल भी सिखाते हैं, जो स्किल वो एरिया स्पेसिफिक स्किल पसंद करते हैं। ये मॉड्यूल वर्ल्ड बैंक को पसंद आया और उन्होंने ये मॉड्यूल जो है ये और दूसरे मदरसे जो अफ्रीका और साउथ ईस्ट एशिया में चलते हैं उनके लिए ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि जैसा आपने कहा एरिया स्पेसिफिक, यानी उस क्षेत्र का जो हुनर है, जो हस्तकलाएं हैं, जो क्राफ्ट है, उससे जुड़ कर के लोग शिक्षा पाएंगे और फिर अपना स्वरोजगार लेके स्वावलंबी बनेंगे, अपने पैरों पर खड़े होंगे। तो अपने आप में नई मंजिल की शुरुआत करना बहुत बड़ा पड़ाव था। आपने हस्तकला की बात की, हमारे पुश्तैनी जो हुनर हैं, जो खानदान में चलते आए बरसों से, कढ़ाई बुनाई है, कढ़ाई बुनाई, वीविंग, कांच का काम, कांच का फिरोजाबाद में होता है, मेटल वर्क, लकड़ी का काम, तो ये बिजली का काम, पूरे हिंदुस्तान में लोग माइनॉरिटी के लोग उससे जुड़े हैं। उसके लिए अलग स्कीम है। ये जो स्कीम है नई मंजिल, ये तो वो हुनर है जो ट्रेडिशनल नहीं है।
اس میں بھی اگر کوئی بچے سیکھنا چاہے تو وہ الگ بات ہے. ہمارے مینیفیسٹو میں ایک بہت فوکس تھا کہ جو ہماری ٹریڈیشنل ہست کلائیں ہیں اس کو بھی قائم رکھنا, اس کو آگے بڑھانا اور اس کو مارکیٹ سے لنک کرنا. تو میری جو دوسری اسکیم ہے وہ ہے استاد, اپگریڈیشن آف اسکل اینڈ ٹریننگ ان ٹریڈیشنل آرٹ اینڈ کرافٹ فار ڈیولپمنٹ. اس اسکیم کے تحت جو ہمارے ماسٹر کرافٹ مین ہیں جنہیں استاد کہتے ہیں, ان کے ذریعے ہم اسٹینڈرڈائزیشن کر کے ان کی ہست کلا کا نئے بچوں کو ٹرین کرتے ہیں جن کو اس میں رچی ہو, اور ان کو اس لیے رچی آج نہیں رہی ہے کیونکہ انہیں اس میں کوئی فائدہ نہیں دکھتا. ایک اور چیز بھی ہے یہاں پہ کہ جب اپنے ہنرمند پتا کو دیکھتے ہیں, ایک بہت اچھی کلا کو دیکھتے ہیں, تو عام طور پہ بچے اس لیے کٹ جاتے ہیں کہ اس سے روزگار نہیں ملنے والا, اور آپ نے اسے روزگار سے جوڑ دیا. روزگار سے جوڑا, اس کو ہم نے ٹریننگ کر کے کریکولم بنایا. ہمارے نالج پارٹنر میں نفٹ ہے, نیشنل ڈیزائن انسٹیٹیوٹ ہے, نیشنل پیکیجنگ انسٹیٹیوٹ ہے. ہم نے اچھے لوگوں کو اس میں جوڑا جو میرے دوست تھے جنہوں نے ان کلاؤں میں جن کو بہت رچی ہے, جنہوں نے بہت کچھ کام کیا ہے. اور دوسری چیز اس کے اندر جو میں نے کی کہ اس کو شاپ کلوز ایک ای مارکیٹنگ کا ہے, پردھان منتری ای مارکیٹنگ پہ ڈیجیٹائزیشن پہ بہت زور دیتے ہیں. تو ہم نے ای مارکیٹنگ کے لیے شاپ کلوز کے ساتھ ان کو جوڑا. اور ابھی میں وارانسی گئی تھی ایک ہفتہ پہلے, وہاں ہم نے ویب سائٹ ہماری استاد کی لانچ کری, اور جو ان کے بنائے ہوئی چیزیں ہیں وہ ہم نے ویب سائٹ پہ ڈال دی. بہت سندر. اور میں آپ کو ایک بہت انٹرسٹنگ بات بتاؤں جو آپ کے سننے والوں کو پسند آئے گی. بنارس میں 2 ایسی کلائیں ہیں جن کے بارے میں کوئی بات ہی نہیں کرتا. ایک ہے گلابی میناکاری کہلاتی ہے, وہ چاندی پہ ہوتی ہے اور بہت ہی خوبصورت ہوتی ہے. اب اس کو کرنے والے انگلیوں پہ گن سکتے ہیں. اسی طرح لکڑی کے کھلونے, یہ 300 برس پرانی کلا ہے جو وارانسی میں بناتے. ہم نے اپنے بچپن میں دیکھے ہیں بیلن چکوٹی وغیرہ ہوتی تھی. آج دنیا جا رہی ہے نیچرل چیزوں کے اوپر جو پروڈکٹ ہے, تو یہ کھلونوں کا بڑا فیوچر ہے. تو میں نے اس کے لیے ڈیزائن بنانے کا نیشنل ڈیزائن انسٹیٹیوٹ کو بولا ہے کہ وہ ڈیزائن بنا کے اس کو آج کے زمانے سے, اور ہم انہیں ایکسپورٹ کریں گے. پھر روزگار ملے گا, بہت اچھا روزگار ملے گا. ہماری سرکار وکاس کی بات کرتی, تو جو بھی ہمارے پروگرام میں وہ وکاس کی. اچھا, یہ جو دھروہر ایگزیبیشنز جو چل رہی ہیں جگہ جگہ مئی کے مہینے تک چلیں گی, اس کے بارے میں کچھ ہمارے شروتاؤں کو بتائیے. دیکھیے, ہمارے مینیفیسٹو میں ایک اور تھا کہ ہر ایک مائنورٹی کمیونٹی اور میجورٹی کمیونٹی کی انیکتا میں ایکتا ہمارے دیش کی پہچان ہے. سب میں کچھ کچھ انیک باتیں ہیں, ان کی اپنی اپنی سنسکرتی ہے, ان کے رسم و رواج ہیں, کھان پان ہے, ان کے ساتھ جڑی ہوئی کلائیں ہیں. تو ان کو اس کے لیے بھی تھا کہ ان کو بھی آگے بڑھاؤ اور یہ ان کو لوگوں تک پہنچاؤ. تو میں نے ایک پروگرام بنایا ہماری دھروہر. اس ہماری دھروہر کے انترگت ہم نے ایگزیبیشن کری. 2 ہم نے ابھی سائن کیے ہیں. ایک حیدرآباد کے اندر دارت المعارف کر کے انسٹیٹیوشن ہے, ان کے پاس 9ویں صدی اور 10ویں صدی کے مینوسکرپٹ ہیں جو شاید پہلے سنسکرت سے انہوں نے عربک اور پرشین میں ٹرانسفر کرائے تھے. میں انہیں انگلش میں اور ہندی میں ٹرانسلیٹ کرا رہی ہوں تاکہ لوگوں کو معلوم ہو. اس میں علاج کے بارے میں ہے, کینسر کے بارے میں اس میں ذکر ہے, اس میں ایسی ایسی چیزیں ہیں جو لوگ سمجھتے تھے کہ ہندوستان میں وہ نالج ہے ہی نہیں. حالانکہ ہمارے ہاں سے ہنسا ورڈ جو ہے عربی میں جو کہتے ہیں تو انڈیا سے گئے تھے نمبر. تو بہت سی چیزیں ہندوستان سے پراچین کالوں میں باہر گئی ہیں. مولانا صاحب نے تو اس بات پہ کہا بھی تھا, آزاد صاحب نے, کہ مجھے فخر ہے کہ میرے ہندوستان میں ایسی ایسی کلچرل اور ایسی نالج ہے, ایسی علم ہے جو ہمیں دنیا میں پہنچانا چاہیے. اسی لیے انہوں نے ICCR بنایا, انڈین کاؤنسل فار کلچرل ریلیشن. یہ ہماری دھروہر ہے, یہ ہماری فاؤنڈیشن ہے. تو میں نے ایک حیدرآباد کے ساتھ میں بات کی ہے. دوسری ہم نے پارسی لوگوں کے لیے کی. پارسی لوگ نمبر میں بہت کم ہو گئے ہیں. ہاں, مجھے یاد آیا, جیو پارسی آپ کی بہت چرچت یوجنا ہے, کیا کہیں گے آپ؟ پارسی
بہت کم ہو رہے ہیں جی ان کے یہاں باہر شادی نہیں کرتے ہیں، اور کرتے ہیں تو اگر لڑکا باہر شادی کرے تو بچہ پارسی بن سکتا ہے، لڑکی کرے تو بچہ پارسی نہیں ہوتا. یہ ان کا ایک پرانا کمٹمنٹ جو انہوں نے راجا کو دیا تھا کہ ہم کنورٹ نہیں کریں گے، تو وہ چلتا آ رہا ہے. تو جیو پارسی کی اسکیم جو ہے اس سے آپ کو خوشی ہوگی، شاید 40-44 بچے پیدا ہو رہے ہیں یا ہونے والے ہیں. یہی کہتی رہی کہ آبادی کو کم رکھو، بچے کم پیدا کرو. پارسیوں کے لیے میں کہتی ہوں زیادہ سے زیادہ بچے پیدا کرو. بہت پیاری بات اور بہت پیاری سوچ کہ کس طرح سے جو الگ الگ سمودائے ہیں وہ آگے بھی بڑھتے رہیں، وکاس بھی ہو، اور ان کی جو پرمپرائیں ہیں، ان کی جو سنسکرتی ہے، ان کا جو کلچر ہے وہ بھی، اور ان کا جو ہنر ہے وہ بھی کہیں مٹے نہیں، برابر وکست ہوتا چلے، آگے بڑھتا چلے. اس کے لیے جو ہم نے ایک ایگزیبیشن کری ہوئی ہے جو ابھی چل رہی ہے آج کل، اس کا نام ہے ایور لاسٹنگ فلیم. اور فائنانس منسٹر صاحب نے خود ہی وہ اسکیم کا شروعات کری، انوگریٹ کری. اس میں 300 آرٹیفیکٹس ہیں جو لندن سے آئے ہیں، جو کبھی لندن کے میوزیم سے باہر نہیں گئے تھے. ایران سے آئے، ٹرکی سے آئے، سینٹرل ایشیا سے آئے. کیونکہ پارسی ایران سے آئے تھے تو بہت سی چیزیں وہاں ہیں ان کی جو یہاں آئیں. اور پارسی جب بھی کم تھے، کنٹریبیوشن دیکھیں تو میں سمجھتی ہوں وہ بہت زیادہ کنٹریبیوشن ہے. کون سی فیلڈ ہے، چاہے وہ ایجوکیشن کی فیلڈ ہو، لٹریچر کی بات ہے، ہیلتھ کی بات ہے، لا کی بات ہے، اکنامکس کی بات ہے، چاہے وہ انجینئرنگ کے انسٹیٹیوشنس کی، کمپنیز کی، ٹاٹا کی کتنی کمپنیاں ہیں، چاہے آپ بات کریں ایئر لائن کی تو انہوں نے شروع کری. آزادی کی لڑائی میں دادا بھائی نوروجی نے جو رول ادا کیا، میڈم کاما نے جو رول ادا کیا. مطلب آپ جہاں بھی دیکھیں ان کے اتنے انسٹیٹیوشنز ہیں، ممبئی میں اور پورے گجرات کے علاقے کے اندر، ادھر کیلکٹا کے آس پاس. تو نمبر میں وہ کم ہے مگر ان کے کنٹریبیوشن بھی کم نہیں ہے، ان کی اپلبدھیاں بہت زیادہ ہیں. مولانا صاحب نے کہا تھا کہ تم تعداد میں کم ہو مگر کسی سے کمتر نہیں ہو. تو یہ چیز صحیح معنی میں پارسی لوگوں سے جو کنٹریبیوشن دیش کے پرتی اور یہاں کی ترقی میں انہوں نے یوگدان دیا، تو یہ ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم ان کی اس کنٹریبیوشن کا ریکگنیشن کریں. تو 3 ایگزیبیشن چل رہی ہیں نیشنل میوزیم میں آف ماڈرن آرٹ، اور نیشنل میوزیم اور آئی جی این سی میں. اور اس کے اندر بہت ریئر مینوسکرپٹ کافی چیزیں ہیں رکھی رہیں. لوگ دیکھیں گے، جانیں گے اور اپنے آپ پہ گرو کریں گے کہ ہم کتنی بڑی وراثت کو سنبھالے ہوئے ہیں، اور یہ وراثت دور تک رہے، ہمارے ساتھ چلتی رہے ہماری آنے والی پیڑھی کے لیے. ابھی میرے پاس کل جین ڈیلیگیشن آیا تھا کافی بڑا. انہوں نے کہا کہ ان کے بہت پرانے مینوسکرپٹ ہیں. ممبر پارلیمنٹ ہے وہ آئے تھے میرے پاس مہاراشٹر سے کہ ان کے بہت مینوسکرپٹ ہیں خراب ہو رہے ہیں کیونکہ ان کے پاس انہوں نے اس کو ٹھیک طریقے سے رکھا نہیں ہے، ان کو پرزرو نہیں کیا. تو میں نے ان سے کہا میں ضرور اس بارے میں بھی دیکھوں، کیونکہ یہ جو چیزیں ہیں یہ ہمارے دیش کی دھروہر ہے، ہمارے دیش کی وراثت ہے، اور ہمیں اس وراثت کو سنبھال کے رکھنا ہے. بالکل صحیح کہا آپ نے. ایک بہت بڑا سوال عام طور پہ اٹھتا ہے کہ جب ہم بھارتی سول سروسز کی بات کرتے ہیں، پرشاسنک سیواؤں کی بات کرتے ہیں، تو اس میں جو الپ سنکھیک ورگ ہے اس کا پرتیندھتو کہیں یا ان کا پارٹیسپیشن کہہ لیں، بہت کم رہ جاتا ہے. لیکن آپ نے اس دشا میں بھی ایک بہت اچھی کوشش شروع کی ہے. ہم چاہیں گے کہ آپ ہمارے شروتاؤں کو بتائیں کہ کوچنگ کی ویوستھا ہے، اسکالرشپ کی ویوستھا ہے، تو وہ جان پائیں گے کہ کتنے سارے موقع ہیں، اوسر ہیں اس دشا میں بھی آگے بڑھنے کے لیے. سروسز میں آتے ہیں، سول سروسز وہی سینئر بن کے آفیسر بنتے. اگر مجھے حج میں کوئی سینئر آفیسر چاہیے، سیکٹری لیول کا چاہیے، جوائنٹ سیکٹری لیول کا چاہیے، تو مجھے مشکل ہو رہی ہے. وقت کے قانون کو سمجھنے کے لیے اس کو بھی ضروری ہے کہ وہ کوئی اسی سمودائے کا ہو، کیونکہ یہ تو ایکٹ آف پارلیمنٹ سے بنا ہے وقت. تو اس لیے میں نے سوچا کہ ان کو کوچنگ دیں، ان کو سول سروسز میں داخلے کے لیے ہم مدد کریں، ان کو ہم اس قابل کریں. ایک تو کوچنگ ہم دیتے ہیں تاکہ جو بچے ٹیکنیکل انسٹیٹیوشن میں جا سکیں، میڈیکل ہے، انجینئرنگ ہے، اور دوسرے جو ہوتے ہیں بزنس مینجمنٹ کے ہیں اس میں جائیں، آئی ایم ہے، دوسرے ہیں. مگر ہمیں
सिविल सर्विस के लिए भी बच्चों की ज़रूरत पड़ती है। मुझे खुशी हुई पिछले साल हमारे साथ जो लोग आए थे, जी 14 बच्चे आए थे जो सिविल सर्विसेज में पास हुए। उसमें से एक बच्चा मदरसे का था जो टॉप 3 में आया था, उसमें एक लड़की भी थी। तो देश के कंट्रीब्यूशन करने में, विकास में, सोच में उनका भी हिस्सा होना चाहिए। बिल्कुल। अभी प्रधानमंत्री ने 2 बड़ी अच्छी स्कीमें अनाउंस करी, स्टार्टअप इंडिया और स्टैंड अप इंडिया। स्टार्टअप इंडिया के अंदर उन्होंने जो इनोवेशन होते हैं उसकी बात की। तो राष्ट्रपति भवन में एक एग्जीबिशन लगी थी, उसमें हमारे देश के सभी नौजवान बच्चे स्कूलों के थे, उन्होंने अपने अपने नए नए इनोवेशन बताए थे। दूसरी जो स्कीम है स्टैंड अप इंडिया, उसके लिए मुझे इस बात की खुशी हुई क्योंकि मैं सारी जिंदगी तो महिलाओं के काम करती रही कि प्रधानमंत्री ने जो ये स्पेशल स्कीम स्टैंड अप इंडिया की बनाई है, जिसमें उन्होंने बहुत सपोर्ट दिया है। बैंक के लोन का कोई काम शुरू करे तो उसको इंटरेस्ट कम देना पड़ता है, बैंक से लोन इजीली मिल जाता है, फिर उसके बाद उसको इनकम टैक्स का बेनिफिट मिलता है। तो उसमें SC ST और महिला का खास तौर पे नाम दिया, और महिला में उन्होंने कोई फर्क नहीं किया कि वो महिला कोई भी वर्ग की हो सकती है। उसमें मुस्लिम महिलाएं, क्रिश्चियन महिलाएं, कोई भी महिलाएं आती, क्योंकि महिला तो वैसे ही सब पिछड़ों में पिछड़ी होती है। मैं पर्सनली उनकी शुक्रगुजार हूँ। बहुत अच्छी बात है। और हमने ये देखा कि आपके व्यक्तित्व में जो सबसे बड़ी बात है कि आप बच्चियों की एजुकेशन पे बहुत ज़ोर देती हैं, और ख़ास करके इसीलिए वो जो आपकी योजनाएं हैं, प्री मैट्रिक है या पोस्ट मैट्रिक है, वो बहुत लाभकारी सिद्ध हो रही हैं। उसके बारे में कुछ बताइए। उसमें मैंने आपको बताया कि हमारे यहाँ 46% महिलाएं हैं स्कॉलरशिप के अंदर। कश्मीर में गई, कश्मीर में इतनी महिलाएं आई हमारे स्किल डेवलपमेंट में, और हम उनको वो स्किल सिखा रहे। कंप्यूटर तो सबको मैं सिखा रही हूँ क्योंकि आज ज़रूरत है कंप्यूटर से सबको, मतलब लड़कों लड़कियों को हर एक कोर्स की और स्कॉलरशिप मिलती है तो बच्चों में एक उत्साह जागता है, हौसला बढ़ता है। अब जैसे बम्बई में हमने स्किल डेवलपमेंट का प्रोग्राम शुरू किया भांडुप में, छोटा सा मदरसा बहुत ही गरीब इलाके के अंदर, उसमें जहाँ लड़कों को दिया वहाँ लड़कियों को भी दिया। उनके पसंद की चीज़, अगर वो एम्ब्रॉयडरी सीखना चाहती हैं, ब्यूटिशियन का कोर्स करना चाहती हैं ब्यूटिशियन का, हेयर ड्रेसिंग का करना चाहती हैं हेयर ड्रेसिंग का, अगर वो सिलाई कटाई वगैरह में जाना चाहती हैं, अगर वो हॉस्पिटैलिटी में जाना चाहती हैं तो वो उनको ट्रेनिंग लड़कों को लड़कियों को दे रहे हैं। आजकल बड़े बड़े होटल्स के अंदर, रेस्टोरेंट में वेटर्स की जगह होती है, आज हम उनको ट्रेनिंग दे रहे हैं। सर्विसेज की जैसे बड़ी बिल्डिंग बनती है तो उसके अंदर हम लोग गार्ड की ज़रूरत पड़ती है, तो उनके सिक्योरिटी गार्ड चाहिए, तो लड़के भी रखे ट्रेन करे हमने, लड़कियां भी करी, क्योंकि हॉस्पिटल्स के अंदर लेडीज़ वार्ड होता है तो उसमें तो औरत की ज़रूरत होती है, वो ज़्यादा बेहतर है। लड़कियों के हॉस्टल में ज़रूरत है, तो इसलिए लेडीज हमने रखी है ट्रेन करके। क्या JNU के बाहर एक लड़की है जो हमारी ट्रेन की हुई सिक्योरिटी गार्ड है, मुस्लिम लड़की है। बड़े बड़े मॉल्स हैं तो हम रिटेलिंग में लड़के लड़कियों को दोनों को तैयार कर रहे हैं। बहुत कुछ हम अलग अलग चीज़ों में ट्रेन कर रहे हैं बच्चों को। बेहद खुशी हो रही है ये जानकर कि कितनी सारी लाभकारी योजनाएं हैं अल्पसंख्यक वर्ग के लिए, चाहे वो सिख हों, मुस्लिम हों, ईसाई हों, जैन हों, पारसी हों। कोई भी क्षेत्र आपने छोड़ा नहीं है, छूता नहीं रहा है जहाँ पर विकास की लहर अब दौड़ने ना लगी हो। देखिए, हमारी तो प्रेरणा प्रधानमंत्री से मिलती है। शायद मेरा मंत्रालय है जिसने जो हमारे मैनिफेस्टो में कमिटमेंट थे उसे पूरा किया, उनको पूरा, चाहे वक्फ के ताल्लुक से भी हो, क्योंकि हमारे यहाँ वक्फ प्रॉपर्टीज भी हैं तो उसको भी मैंने डिजिटाइजेशन करा है। मैं कोशिश कर रही हूँ कि वक्फ की प्रॉपर्टी को हम डेवलप करके उससे जो इनकम हो तो वो मुस्लिम बच्चों के डेवलपमेंट के लिए, विकास के लिए इस्तेमाल किए, ताकि सरकार के बजट पर बहुत बोझ न पड़े। जो आप कर रही हैं निश्चित तौर पे उसके बहुत अच्छे परिणाम आएंगे। हमारी हार्दिक शुभकामनाएं और बधाई आपको। शुक्रिया।